अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। देखें, पीटीआई के जो लोग हैं वो कहीं पे भी कोई ऐसी मूवमेंट होती है, जैसे अभी नेपाल में हम देख रहे हैं, इससे पहले बांग्लादेश में देखी, श्रीलंका में देखी, मुख्तलिफ जगहों पे हो रही हैं और वो सारे वो तहरीर स्क्वायर बनाने के चक्कर में थे। और ऐसी जो है ना मूवमेंट्स पे ये धमारे डालते हैं कि ऐसा हो जाए। देखिए, क्या ऐसा हो सकता है? मुमकिन है पाकिस्तान में? तो मैं आपको बताऊं कि ये वक्त था और आ भी सकता है, लेकिन वो कैसे? जब 2017 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को कोर्ट ने निकाला था, उस वक्त में लोगों के जज्बात इस तरह से थे कि उनको यूज़ किया जा सकता था। लेकिन पीएमएल-एन, जिसके बारे में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट बहुत अच्छे तरीके से जानती है कि ये मुल्क के मुहिब वतन लोग हैं, उनकी जमात है, ये खिदमत करने वाले हैं। हमने जो कुछ करना होता है वो करना होता है, बहुत अच्छे तरीके से पता होता है। ये नहीं करेंगे, ये मर जाएंगे, अपने आप को ख़त्म कर लेंगे। ये इस मुल्क से दुश्मनी नहीं करेंगे, जो कुछ करेंगे वो हम करेंगे, कोई इसमें शक नहीं है। उनको भी और बाकियों को भी। क्या उस वक्त में ऐसी मूवमेंट बन सकती थी? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जस्ट टर्न लेते ना, 2 4 5 6 खताबात होते थे, गिरफ्तार करना तो बहुत दूर की बात है। इनकी ऐसी तैसी फिर जानी थी कि जितना टोला है जिन्होंने वारदात डाली, बाजवा डॉक्ट्राइन और ये जितने जजेस और ये सब थे, सबकी ऐसी तैसी फिर जानी थी। वजह, केस सामने था, अवाम को पता था कि किस 2013 की मुसीबत में पाकिस्तान था और उससे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने निकाला था। आधे से ज्यादा रकबे के लिहाज से पाकिस्तान उस जगह पे पहुंच गया था जहां पे पाकिस्तान का झंडा लहराना अपनी मौत को दावत देने के बराबर था। वजीर आला समेत, गवर्नर हाउस समेत, बलूचिस्तान में किसी जगह पर किसी जगह पाकिस्तान का झंडा नहीं लहराता था। केपी के अंदर कितना बड़ा एरिया था जहां पर पाकिस्तान की यानी कि रियासत की रिट जो सी थी ना, वो बहुत ही महदूद हुई थी। कराची जल रहा था, अंदरूने सिंध हालात बिल्कुल खराब थे, पंजाब के अंदर लूट मार थी, ये थी सूरत हाल। और फिर वो कह देंगे तो और तकलीफ हो जाती है कि बहुत सारी जो उनसी थी ना, जिनके उनके काम थे कि बच्चों को अगवा करना और पैसे वसूल करना। ये बिजनेस था, साइड बिजनेस। कौन था? आपको भी पता है, मुझे भी पता है। वहां से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने निकाला था और लोगों के जहनों में उस वक्त ताज़ा ताज़ा था कि यार ये क्या हो रहा है। खामोशी थी ना, लीडर जो था मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, वो खामोश था। वो कह रहा था बस ठीक है, जो होना था हो गया, अब आगे चलो। कोर्ट में गए, अपने साथ ज्यादतियां बर्दाश्त की, सब कुछ उस वक्त में हो सकता था। क्या ये जो वारदात डलने के बाद, लोगों को अजहान को काबू कर लेने के बाद, इसी स्टैब्लिशमेंट ने एक जिन क्रिएट किया। वो जिन अभी मत्थे लगा हुआ है, उससे जान भी नहीं छुड़ाना चाहते, क्योंकि अगर जान छुड़ाएंगे तो फिर किसी की बारी आएगी, लोग बात करेंगे कि यार इस जिन को लाने वाला कौन था। उसको जिन को, भूत को उतारने का एक ही तरीका है ना, कि उसके मालिकों को, उसके वारसों को, उसके मुजिदों को सजा दी जाए। वो नहीं देना चाहते, तो ये हो नहीं सकता। यानी कि ऐसा नहीं हो सकता कि चाय की प्याली में तूफान आए और वो पूरी इलाका और पूरा मुल्क ही झुंझुना तबाह कर दे। चाय की प्याली में तूफान है। सोशल मीडिया इंफॉर्मेशन का एक बहुत बड़ा टूल है, उसका नेगेटिव इस्तेमाल पाकिस्तान में हो रहा है। उसका बेहतरीन जो हल है वो रोकना नहीं है। एक ट्विटर पे था ये पाबंदी, एक्स कह लें, नया एक्स पर पाबंदी थी, वो हट गई है, बहुत अच्छी बात है। हाईएस्ट स्पीड और लोगों को डिस्कशन करने का मौका दिया जाए। और ये जो इंतशारी टोला है ना, जो पैदा किया हुआ है, इसके साथ साथ इसको जब पकड़ा जाए ना, तो इनके मौजूदों को भी जो इंसाना सजाएं दी जाएं, तो ये मसला हल होगा। इस तरीके से बहरहाल तूफान नहीं आएगा। नेपाल में, श्रीलंका में, बांग्लादेश में सिचुएशंस कुछ और थी। बांग्लादेश में बहुत खुशहाली थी, कोटा सिस्टम, लोगों के हकूक मारे जा रहे थे। जब पीटीआई की हुकूमत थी ना, यानी कि बाजवा डॉक्ट्राइन का दौर था, उस वक्त में लोगों के हकूक मारे जा रहे थे। इस वक्त में गैस बिजली का बहरान है पाकिस्तान के अंदर, लेकिन हुकूमत मैनेज करती हुई नजर आ रही है, कोशिश करती हुई नजर आ रही है, लोगों को नजर आ रहा है। क्या हम सबको भूल गया है
کہ پی ٹی آئی کے دور میں 2-3 کلومیٹر لمبی لائنیں تھیں سی این جی ڈلوانے کے لیے. کیا یہ سب کچھ بھول گیا؟ ابھی کیا سی این جی ختم ہو گئی ہے؟ کیا سی این جی اسٹیشنز ختم ہو گئے ہیں؟ کیا وجہ؟ لوگوں کو بجائے کہ 2 نمبر راستے پہ لگا کے اور ان سے مال سمیٹنے کی بجائے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. مینج اس طریقے سے کیا جا رہا ہے، ہر دن بہتری کی جانب جا رہا ہے. راوی چڑھ گیا، پنجاب میں سیلاب آ گیا، کے پی میں تباہی پھر گئی، سندھ کی طرف جا رہا ہے. سندھ والوں کو تب اللہ تعالیٰ اپنی جناب سے بہتری کا معاملہ فرمائے. وہ جو سندھیوں کے وارث بنے ہوئے نا، جو سندھو کر کے آگے ہوتے ہیں، سب سے بڑے ظالم وہ ہیں جو سندھ کی عوام کے اوپر ظلم کرتے ہیں. پنجاب کے لوگ جب آواز اٹھاتے ہیں نا تو کہا جاتا ہے دیکھو یہ تمہارے خلاف بات کر رہے ہیں. پنجاب کی عوام خوشحال ہوئی ہے، سندھ کی عوام برباد ہوئی ہے. پرسنٹیج کا فرق دیکھا جاتا ہے. تو کہنے یا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہو سکتے ہیں معاملات اس وقت جب زیادتیاں ہوتی ہوئی نظر آئیں، اور اسی کے اندر جو ہے نا اقوام جو سی ہیں نا وہ بنتی اور بگڑتی ہیں. تو اس وقت جو صورتحال ہے، نیپال کا حال اور برا ہوگا. بنگلہ دیش میں فوج نے بہترین کام کیا ہے کہ انٹروین کیا اور دستی ایک باڈی بنا کر اور خود پیچھے ہٹ گئے. ادروائز بنگلہ دیش برباد ہو جاتا، کیونکہ فوجیوں کے کام نظام چلانا نہیں ہے، ہائیبریڈ پروگرام نہیں چل سکتے. اس وقت میں پاکستان کے اندر جو ہائیبریڈ ہے، میرے جیسا بندہ بھی 4 اچھے سمجھدار لوگوں کی بات سن کے یہ بات کہتا ہے کہ اس ٹائم میں حل نہیں. لیکن یہ حل اور خراب ہوگا اگر مجرموں کو سزا نہیں ملے گی. اگر یہ کہیں نہیں جی ہمارا تو چیف رہا ہے، پاکستان جائے جہنم میں، ہم نے تو اس کو اریسٹ ہی نہیں کرنا، انہیں نہیں دینا. ہمارے جرنیل، ہمارے سینئرز، ان کا لوٹا ہوا مال ان کے لیے حلال ہے. انہوں نے اس مال کو لوٹنے کے لیے جس کو برباد کیا وہ ہو گیا، بس اس کے نصیب تھے. یہ نہیں ہو سکتا. تو یہ باتیں ہیں کڑوی. تو اس وقت جو ہے نا یہ نیپال کو دیکھ کے یہ دھمالیں ڈالنا سوشل میڈیا پہ لگے پڑے ہیں، یہ اس طریقے سے نہیں ہوتا. عوام دیکھ رہی ہے ہر دن بہتر ہوتا جا رہا ہے. بے شک وہ سیاسی طور پہ مخالف ہے، لیکن وہ سکون میں آتے جا رہے ہیں. گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے، بجلی کا بحران ہے، پانی، ہر بندہ دیکھ رہا ہے کہ ہر 1 مہینے کے بعد کچھ نہ کچھ بہتری. اسکولنگ کا نظام بہتر ہو رہا ہے، کالجز بہتر ہو رہے ہیں، انفراسٹرکچر یعنی کہ روڈ نیٹ ورک وغیرہ بہتر ہو رہے ہیں، بن رہے ہیں. جو ریاستی مشینری ہے وہ بہتر سے بہتر کام کرتی جا رہی ہے. میڈیا اس کے اوپر بانی پی ٹی آئی کر کے عمران خان کا نام لیا جاتا ہے. اس کے اوپر بھی پابندی ختم کر دینی چاہیے. بالکل نام لیں، یہ زیادتی ہے. ہاں جو ایک فساد پھیلانے کی اجازت کے جناب 40 بندہ آیا اور پورا روڈ ہو کے چل رہا ہے، اس چیز کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، بالکل نہیں ہونی چاہیے کسی بھی جماعت کو. اور یہ کرتی صرف یہ پی ٹی آئی ہے. یہ بھی مزیداری کی بات ہے. یا چند ایک اور چھوٹی جو ہیں گروپس وہ کرتے ہیں حرکتیں، وہ مذہب کے نام پہ، مسلک کے نام پہ کرتے ہیں، ان کو بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.